अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाज़रीन, वज़ीर आज़म ने ऑस्ट्रिया बिज़नेस फोरम से खिताब करते हुए कहा है कि पाकिस्तान में जो सरमायाकारी के मौक़े हैं वो वसी मौक़े मौजूद हैं और सरमायाकारों को हुकूमत की जानिब से मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ जो है और सहूलियात भी फ़राहम की जाएंगी। इसी के साथ साथ हमने देखा कि वफाकी हुकूमत का एक फ़ैसला पेट्रोल की कीमतों में इजाफे के हवाले से सामने आया, जिस पर अपोजिशन के साथ साथ जो हुकूमत की इत्तेहादी जमात पीपल्स पार्टी है उसने भी उस फैसले को मुस्तरद किया है और जो पेट्रोल की कीमतों में इजाफा किया गया है उस फैसले पर अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार भी किया गया है। दूसरा, जो इमरान खान की सेहत के हवाले से मुख्तलिफ रिपोर्ट सामने आ रही थी, जो हुकूमत ने फ़ैसला किया उनके चेकअप का, और उसके बाद अब रिपोर्ट भी सामने आई है जिसमें बताया गया है कि इमरान खान की जो आई साइट है उसमें बेहतरी आ रही है बीनाई में, और ये भी बताया गया है कि जो एक आंख है वो तो 6/6 है, जबकि दूसरी आंख चश्मा लगाने के बाद 70% जो बीनाई है वो उस रिपोर्ट में बताई गई है। हमने देखा कि उस मेडिकल चेकअप के बाद बैरिस्टर गौहर की पिम्स अस्पताल में जो डॉक्टर्स हैं उनके साथ मुलाकात भी हुई है और बैरिस्टर गौहर के मुताबिक उनको इस सारी सूरत हाल के हवाले से ब्रीफ भी किया गया है। लेकिन इस वक्त भी पार्लियामेंट हाउस के अंदर जो अपोजिशन का एहतजाज है, जो धरना है, वो जारी है और उनके तहफ़्फ़ुज़ात और मुतालबात अभी भी वही हैं कि उनको अस्पताल मुंतकिल किया जाए और फैमिली को मिलने की इजाज़त भी जाए। उन्होंने ये जो रिपोर्ट है वो भी मुस्तरद की है। इसी के साथ साथ पार्लियामेंट हाउस के अंदर जो एहतजाज है, जो धरना है, उसी के साथ साथ जो दीगर कुछ रहनुमा हैं उन्होंने चंद सड़कें जो हैं वो भी बंद कर रखी हैं। मोटरवेज़ के हवाले से भी जो ख़बरें आपके सामने आ रही हैं उस हवाले से वफाकी वज़ीर आज़म नज़ीर तारड़ ने भी ये वाज़े तौर पर कहा है कि जो सड़कें हैं या मोटरवेज़ है वो बंद करना गैर आइनी इक़दाम है, वो सड़कें खोली जाएँ, नहीं तो फिर वफाक को एक्शन लेना पड़ेगा, फिर कोई शिकवा ना करे। अब मुख्तलिफ इशूज़ हैं। ओवरऑल अगर हम बात करें तो इस वक्त हुकूमत के हवाले से भी कुछ खबरें सामने आई कि उनका PTI के कुछ रहनुमाओं से रब्ता भी हुआ है, और जो वफाकी वज़ीर ने एक अहम बात की है उस हवाले से हम बात करेंगे। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। गवर्नर साहब, बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो एक वज़ीर कानून का बयान यकीनन आपकी नज़र से भी गुजरा होगा कि जो सड़कें बंद की गई हैं वो PTI सड़कें खोल दे, नहीं तो फिर वफाक को एक आइनी ऑप्शन इस्तेमाल करना पड़ेगा, फिर कोई भी गिला ना करे। क्या ये जो आज़म नज़ीर तारड़ साहब है ये गवर्नर्स रूल की तरफ इशारा कर रहे हैं? आपके साथ कोई मुशावरत हुई है सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, बड़ा अफसोसनाक हमारा है कि पिछले 2-3 दिन से जिस तरीके से खैबर पख्तूनख्वा में जो है PTI के लोगों ने हाईवेज और अपने सूबे को ब्लॉक किया, और मैं तो समझता हूँ कि अपने सूबे की हुकूमत के खिलाफ एक एहतजाज किया, क्योंकि बाकी इलाकों में तो ब्लॉकेज नहीं, न पंजाब में, न सिंध में, न बलूचिस्तान में, सिर्फ KP के हाईवेज बंद किए हुए ताकि लोग न KP से आ सकें न जा सकें, और कारोबार भी लोगों को डिस्टर्ब हुए, जिससे लोग बहुत ज्यादा परेशान हैं। ठीक है। लेकिन तारड़ साहब की बात बिल्कुल मैं उससे एग्री करता हूँ, लेकिन तारड़ साहब अभी भी लेट हो चुके हैं। मैं समझता हूँ कि वफाकी हुकूमत, अगर सूबाई हुकूमत इस किस्म की चीजें कर रही है, अब डीखा में देखें कि एक ऑर्डर हुआ एक DSP साहब को, और उसने जब रोड खोला तो उनको जो है वो IG साहब ने जो है वो सस्पेंड कर दिया। तो क्योंकि IG और चीफ सेक्रेटरी वफाक के नुमाइंदे होते हैं, और तारड़ साहब अभी भी कह रहे हैं कि जी रोड खोल दें वरना हम ये कर देंगे, तो उनको नहीं पता कि वो आपकी बात जो है कभी भी नहीं मानेंगे। मैं समझता हूँ कि तारड़ साहब को फिल फॉर एक्शन लेना चाहिए, लोगों की सहूलत को देखना चाहिए, और फिल फॉर अपने IG को इंस्ट्रक्ट करें कि रोड जो है वो खोलें। हालांकि वहां पर कोई हजारों के मजमे नहीं खड़े, जिधर भी देखे 15-15, 20-20 लोग खड़े हैं, जो कि एक सिर्फ फ्लाइंग कोच की या एक जो है वो डॉटसन की जो है मार है, और जो है वो इस रोड को खोल के ताकि लोगों को सहूलियात हो। रमजान का महीना आ रहा है, लोगों ने जो है अपने इलाकों में जाना है, लोग किसी ने इलाज कराने के लिए जाना है, कोई जॉब्स पे जा रहे हैं, कोई क्या क्या चीजें हैं, बहुत सी मुश्किलात लोगों के हैं। रमजान से पहले लोगों ने अपने काम निपटाने होते हैं, सब मुश्किलात में है। तो मैं समझता हूँ कि तारड़ साहब को इंतजार नहीं करना चाहिए, फिल फॉर जो है वफाक को अपने IG से कहना चाहिए कि तमाम रोज खोलने चाहिए। अच्छा, लेकिन गवर्नर साहब, बतौर गवर्नर जितनी मुश्किलात का आप जिक्र कर रहे हैं और पहले भी सूबाई हुकूमत की परफॉर्मेंस के हवाले से आप बात करते रहे हैं और अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार भी करते रहे हैं, आप समझते हैं कि इस वक्त गवर्नर्स रूल की नौबत आ चुकी है, वक्त आ चुका है? देखिए, ये तो कबल अज़ वक्त है, लेकिन मैं समझता हूँ कि इस सूरत में कि आप सिर्फ रोड खुलवाने के लिए गवर्नर राज लगाए तो ये बात नहीं है। गवर्नर राज जो है वो रोड खुलवाने के लिए सिर्फ एक वफाक को ऑर्डर करना चाहिए। मोहसिन नकवी साहब इस वक्त मुल्क से बाहर है, मैं उनके साथ भी राब्ते में जैसे मुल्क पहुंचते हैं तो डेफिनेटली उनसे कहा जाए इंटीरियर मिनिस्टर से कि जी आप अपना इख्तियार इस्तेमाल करें और IG से कहें कि रोड खोलें। दैट्स इट। एक ही मैं समझता हूँ कि ऑर्डर पे जो है रोड खुल जाएंगे।
اب میں نہیں سمجھتا کہ وفاق جو ہے وہ صوبے کے لوگوں کو اتنا ذلیل و خوار کرے کہ وہ صوبے کے رحم و کرم پہ چھوڑ دیں. پہلے بھی صوبے نے لوگوں کا ستیہ ناش کیا ہوا ہے، اور اب اس وقت جو ہے اگر وفاق ایکشن نہیں لیتی تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں وفاق ہی پھر ذمہ وار ہوگی لوگوں کو مصیبت میں ڈالنے کے. اچھا، لیکن اب جو پارلیمنٹ کے اندر دھرنا جاری ہے گورنر صاحب، مختلف سڑکیں موٹر ویز کے حوالے سے بھی جو رپورٹس آ رہی ہیں، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ وہاں پر جو لوکل لوگ ہیں، جو عوام ہیں، ان کا بھی رد عمل سامنے آ رہا ہے، وہ بھی پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں، یا آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت عوام جو ہے وہ پی ٹی آئی کے ساتھ نہیں، جیسے آپ نے ذکر کیا کہ ہر جگہ پہ 15 سے 20 لوگ صرف موجود ہیں؟ دیکھیں خیبر پختونخوا میں جو روڈز انٹر ہو رہے ہیں، چاہے وہ موٹر ویز سے ہیں یا باقی روڈوں سے ہو رہے ہیں، اس میں لوگوں نے جو ہے کیے ہیں، اور وہاں پر ان کو صوبائی حکومت جو ہے وہ سپورٹ کر رہی ہے. ٹھیک ہے. اور اگر صوبائی حکومت ان کو سپورٹ کر رہی ہے تو ان کو کچھ نہیں کہتی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ چاہے وہ 10 لوگ بھی کھڑے ہو جائیں تو وہ اس روڈ کو بند کر سکتے ہیں. اور اگر آج وفاقی حکومت اعلان کرے اور کہے، آرڈر پاس کرے کہ جی یہ چیزیں جو ہے لوگوں کو سہولت دی جائے، اور لوگوں کو جو ہے اس قسم کے جو ہے وہ انہوں نے جو ہے وہ روڈوں کو کھول لیا جائے، تو میں سمجھتا ہوں کہ جو سرکاری جو مشینری ہے اور جو ہے جو ہماری پولیس ہے، وہ جو ہے وہ احتجاج کو جو ہے وہ تحفظ دے رہی ہے، نہ کہ لوگوں کو تحفظ دے رہی ہے. اچھا، لیکن گورنر صاحب معذرت آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، لیکن آپ نہیں سمجھتے سر کہ جو پی ٹی آئی کا مطالبہ ہے، یا جو 2 اپوزیشن لیڈرز اس وقت پارلیمنٹ کے اندر دھرنا دیے بیٹھے ہوئے ہیں، ان کا ایک مطالبہ ہے کہ خان صاحب کو ہسپتال منتقل کیا جائے، آپ نہیں سمجھتے کہ یہ جائز مطالبہ ہے، ہسپتال منتقل کر دیں اور علاج کے بعد ان کو واپس جیل منتقل کر دیا جائے؟ دیکھیں کل ان کو ڈاکٹرز کی ٹیم گئی ہے اور ان کی رپورٹ غالباً آ چکی آئے گی، اور وہ ڈاکٹرز کے مشورے کے مطابق جائیں گے. اگر دونوں لیڈر آف دی اپوزیشن میں سے کوئی ڈاکٹر ہے اور آئی اسپیشلسٹ ہے تو پھر تو ان کا مشورہ مانا جا سکتا ہے. تو یہاں پر تو آئی اسپیشلسٹ کا مشورہ ہی مانا جائے گا، کسی سیاسی لیڈر کا مشورہ نہیں مانا جائے گا. اور پھر جب کل ٹیم گئی اور پھر ان کی آپس میں لڑائی کی وجہ سے، اور ان کی بہن کا ایک نقطۂ نظر تھا، پارٹی کا دوسرا نقطۂ نظر تھا، تو یہ خود ہی آپس میں اتفاق ان کا نہیں ہے اور اکٹھے نہیں ہے، تو پھر کس کی بات مانی گئی سمجھ نہیں آتی. نہیں، لیکن سر پی ٹی آئی کے اندر جو ڈویژن کی بات ہوتی ہے، جو حال ہی میں ہم نے خود بھی دیکھا کہ جو گنڈا پور صاحب تھے وہ کہیں نظر نہیں آ رہے تھے، لیکن اب جو اسلام آباد کے اندر احتجاج جاری ہے اس میں گنڈا پور صاحب تو فرنٹ فٹ پر ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ واقعی کوئی ڈویژن اس وقت اس نقطے پر نہیں ہے، یا ابھی بھی آپ سمجھتے ہیں کہ بہت سے لوگ ہیں جو کمپرومائزڈ ہیں؟ ڈویژن بالکل موجود ہے، اور آپ کو خود بھی پتہ ہے، آپ اسلام آباد میں رہتے ہیں، یہاں پر جو دھرنے بھی ہیں اور جو باتیں چیت ہو رہی ہے تو کوئی اسٹیٹمنٹ دینے کو تیار نہیں ہے. ان کے پارٹی کے چیئرمین اسٹیٹمنٹ دینے کو تیار نہیں ہے. باقی چیزیں کل بھی جو کمیٹی کی میٹنگ جس میں عمران کی بہن نے ایک ڈاکٹرز کے حوالے سے کہا کہ کوئی نہیں جائے گا، اس سے بھی بڑی تشویش کا اظہار کیا گیا. تو ان کے آپس میں جو ہے وہ بھی کوارڈینیشن بھی نہیں ہے. چلو اپنی جگہ پہ ہے، لیکن چیزیں یہ ہے کہ آپ کہیں کہ کوئی فارمر سی یہاں پر آئے ہوئے ہیں تو سب ایم پی ایز ایم این ایز کو بلایا گیا ہے، اور سب ایم پی ایز ایم این ایز جو ہے وہ آئے ہوئے ہیں، تو لوگوں کو انہوں نے سڑکوں پہ چھوڑا ہوا ہے. خود کوئی کے پی ہاؤس کے باہر مزے لوٹ رہے، چائے پی رہے. کے پی ہاؤس کے باہر دھرنا کیا ہے؟ کون سا روڈ بند کیا ہے؟ اور تو سارا روڈ کھلا ہے. کے پی ہاؤس کا جو پورشن ہے وہی بند ہے، جس کی وجہ سے وہاں پہ نہ کوئی تو اچھی بات ہے، نہ ٹریفک میں خلل ہے، نہ کوئی ہاؤسنگ میں خلل ہے، نہ کوئی چیز ہے. پارلیمنٹ کے اندر جو بیٹھے ہوئے لیڈران وہ پارلیمنٹ کے اندر مزے لوٹ رہے ہیں، اور لوگ کہہ رہے ہیں کہ آپ آ کے سڑکوں کو بند کریں اور جو کریں. لیکن گورنر صاحب یہ ایک آخری سوال ہوگا کہ جو سی ایم صاحب کے حوالے سے پہلے بات ہو رہی تھی کہ وہ انہوں نے بھی کہا تھا کہ وہ کور کمانڈر ہاؤس نہیں جائیں گے، لیکن بعد میں جب میٹنگ ہوئی وہ چلے گئے، ملاقات بھی، اجلاس بھی ہوا. آپ سمجھتے ہیں کہ سی ایم صاحب اب جو ہے وہ فلیکسیبلٹی شو کر رہے ہیں، آگے بڑھنا چاہتے ہیں؟ دیکھیں جب ہم سیاسی لوگ ہیں، جب ہم پہلے پرائم منسٹر یا چیف منسٹر یا گورنر جنرل بھی عہدہ لیتے ہیں تو سب سے پہلے ہم اپنی پارٹی لیڈرشپ کے پاس جاتے ہیں. ٹھیک ہے. اس پارٹی کی روایت ہے کہ ہم جاتے ہیں گڑی خدا بخش، اور وہاں پر جو اپنے جو ہے وہ محترمہ شہید اور شہید علی بھٹو کی قبر پر جا کر حاضری کرتے ہیں. ہماری جب صوبائی حکومت بنی پہلے 2 سال پہلے، تو سب سے پہلے جو ہے وہ اڈیالہ یا آگے پیچھے جانے سے پہلے کور کمانڈر گھر پہ گئے اور وہاں پر سلامی پیش کی. آپ کو یاد ہوگا کہ گنڈا پور صاحب نے کابینہ کے ساتھ گئے تھے. اور ابھی بھی ہم سمجھتے ہیں کہ دیکھیں آفیشل اس کے لیے جب یہ چل رہا تھا کہ جی آپریشن میں اعتماد میں نہیں لیا جاتا، یہ چیز نہیں ہوتی، وہ نہیں چیز، تو میں تو پہلے دن سے کہہ رہا تھا کہ جی آپ ایپیکس کمیٹی آپ کی اختیار میں ہے، آپ ایپیکس کمیٹی کے ہیڈ ہیں، آپ بلائیں. آئی جی بھی اس کا ممبر ہے، ایف سی کے جو ہے ہیڈ وہ بھی ممبر ہے، فرنٹیئر کور کے بھی اس کے ہیڈ ممبر ہیں، اور کمانڈر صاحب بھی اس کے جو ہے وہ ہیں چیف سیکرٹری بھی ممبر ہیں. تو آپ بلائیں، جب آپ بلائیں گے تو آئیں گے. انہوں نے بلایا تو یہ میٹنگ جو آج انہیں ایپیکس کمیٹی کی بولے، اگر 1 مہینے تو پہلے بلاتے تو یہ پھر میں یہ ایونٹ نہ ہوتا. اور اس کے بعد جس طریقے سے پھر اس کے بعد بھی دیکھیں
मैं ये चाहता हूँ कि सीएम और प्राइम मिनिस्टर की सूबे और वफाकी कोऑर्डिनेशन होनी चाहिए। मैं इससे कभी खुश नहीं हूँ, कोऑर्डिनेशन नहीं होनी चाहिए। अपने सूबे के अमन के लिए, सूबे की तरक्की के लिए, सूबे की खुशहाली के लिए, चाहे वो कोर कमांडर साहब हैं, चाहे प्राइम मिनिस्टर साहब हैं, चाहे बाकी इदारे हैं, उनके साथ कोऑर्डिनेशन सूबे की होनी चाहिए ताकि हम अपने सूबे को चला सकें। चलें, ठीक है गवर्नर साहब, बहुत शुक्रिया वक्त निकालने का सर, थैंक यू सो मच। नाजरीन, गवर्नर फैसल करीम कुंडी साहब की गुफ्तगू आपने सुनी, जो खैबर पख्तूनख्वा में अमन अमान की सूरत हाल और जो इस वक्त वहाँ पर जैसे आज़म नज़ीर तारड़ साहब का बयान था सड़कों के हवाले से और PTI की स्ट्रेटजी के हवाले से जो एक काउंटर नेरेटिव है या जो हुकूमत का मौक़िफ़ है, उस हवाले से हमने गुफ्तगू की। यहाँ पर एक मुख्तसर सा ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद दानियाल चौधरी साहब हमें ज्वाइन करेंगे।